बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको एक दफ़ा फिर अपने इस यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आज की ये वीडियो मेरा उसी सीरीज़ का एक हिस्सा है जो कि मैंने 1-2 दिन पहले अपलोड की थी। अलरा टीवी और यूनुस अल गौहर और सरकार गौहर शाही के हवाले से। तो मैंने ज़रूरी समझा कि एक और वीडियो एक और चैनल पे बनाई जाए, और इस बंदे का नाम है जी हारिस सुल्तान। ये इनका यूट्यूब चैनल है पाकिस्तानी मुल्हिद के नाम से, और जनाब पहले पाकिस्तानी थे और अब इनको जो है वो ऑस्ट्रेलिया में, ये सिडनी वगैरह या पता नहीं किस जगह पे ऑस्ट्रेलिया में ये मुकीम है, और यूट्यूब पे बैठ के और ये इस तरह के जो मैं अब बता आपको नहीं सकता कि वो किस तरह की ज़ुबान इस्तेमाल करते हैं। अल्लाह ताला की मुनकिर हैं। इनके साथ एक इनका कोई और कुलीग होता है, गालिब साहब हैं शायद कोई, वो अल्लाह ताला की मुनकर हैं और हुज़ूर अस्सलाम को नहीं मानते, और हुज़ूर अस्सलाम की नाउज़ बिल्लाह इतनी बेअदबी करते हैं कि अगर आम मुसलमान, एक तो होता है ना पक्का मुसलमान जैसे हमारे उलमाए कराम हैं, वो सुने तो वो तो इसको कत्ल करने पे दौड़ें, लेकिन जो एक आम शख्स है, मसलन मैं हूँ या आप हैं या जो दुनिया वाले, तो वो भी अगर इनको इनकी लैंग्वेज सुने या इनके जो बोल रहे हैं वो सुने तो यकीनन उसको भी ज़्यादा गुस्सा आएगा, बहुत ज़्यादा गुस्सा आएगा। मैं यहाँ पे आपको सिर्फ ये बता दूँ कि अल्लाह ताला हमारे लिए सब कुछ हैं, यानी हमें अल्लाह ताला से मोहब्बत भी है, और हमारे खालिक हैं, हमारे राज़िक हैं, वो हमें पैदा करने वाले हैं, हमें रिज़्क़ देने वाले हैं, दुनिया उन्होंने बनाई है, हमारे आका वही हैं। उसके बाद उनके महबूब जो अल्लाह ताला के महबूब हैं वो हमारे भी महबूब हैं। वो कौन हैं? वो आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। उसके बाद जिन लोगों को उन्होंने कहा कि जी ये हुज़ूर अस्सलाम ने कहा कि ये मेरे महबूब बंदे हैं या मैं इनसे मोहब्बत करता हूँ, वो हमारे लिए फ़र्ज़ है कि हम उनके साथ मोहब्बत करें। ये बातें क्लियर होगी। दूसरा फिर ये है कि पाकिस्तान जिस वतन में हम रहते हैं, हम उस वतन से बेहद मोहब्बत करते हैं, हमारी जान भी उस पर कुर्बान है और इसके लिए हम किसी किस्म की कोई कुर्बानी देने से कभी दरेग नहीं करेंगे, पीछे नहीं हटेंगे। मैं यहाँ पे बताना सिर्फ ये चाहता हूँ, ये जो हारिस जैसे बनते हैं, ये इन लोगों की स्ट्रेटजी क्या है, इनके साथ होता क्या है। ये लोग, इन लोगों को पाकिस्तान में कोई मुंह नहीं लगाता। ये आम जो गलियों में रुलते फिरते लोग होते हैं। कादियानियों की भी स्ट्रेटजी यही है। अब मुझे नहीं पता कि इसको कौन कंट्रोल कर रहा है और किधर से इसको फंड आ रहे हैं। जनाब पहले पाकिस्तानी थे, अब इन्होंने पाकिस्तानी जो नेशनलिटी है वो छोड़ दी है, कहते हैं कि मैंने मनसूख कर दिया, और अब ये ऑस्ट्रेलियन जो है वो शहरी हैं, पाकिस्तानी नजाद ऑस्ट्रेलियन जिसको बोलते हैं। मैं वापस उस पॉइंट पे आता हूँ कि ये कादियानियों की भी यही स्ट्रेटजी है कि वो उन गरीब बंदों को जो गली मोहल्लों में, लेकिन जिनमें थोड़ा सा टैलेंट, आप इस हवाले से कह सकते हैं कि जिनको थोड़ा बहुत बोलना आता है, जो पढ़े लिखे हैं, जो बातचीत कर सकते हैं, उनको उठाते हैं और अपने किसी जर्मनी या जहाँ उनकी मेन दरसगाह है या मेन जहाँ पे वो उनको सेटल कर सकते हैं, वहाँ पे बुलाते हैं, उनकी ट्रेनिंग करते हैं। अच्छी खासी ट्रेनिंग, उस पर बड़ा खर्चा होता है। इनकी ट्रेनिंग करके तो ये इसको पाकिस्तान में वापस भेज देते हैं, और उसको मुल्हिद बना के, उसको कादियानी बना के, और उसको वापस भेज देते हैं। इसके बदले में बंदा उनको क्या देता है? अपना ईमान बेच देता है। जो मुसलमान होता है वो कादियानी बन जाता है, वो मुल्हिद बन जाता है, वो कहता है कि जी मुझे अल्लाह ताला से मैं बढ़ के हूँ, कुछ इस तरह की बकवासात करना शुरू कर देता है। उसके पीछे इसकी सिर्फ एक रीज़न होती है कि इनको फ़ंड मिलते हैं। कादियानियों, मेरी आंखों के सामने मेरे कई जानने वाले कादियानी जो आम मुसलमान थे वो कादियानी हो गए और बड़े अमीर हो गए, और उनकी एक बंदा अगर उनका सुधर जाए तो उनकी पूरी फैमिली सुधर जाती है, इतने पैसे वो देते हैं। तो वो इन जैसे बंदे जो हैं, हारिस जैसे बंदे को ये मजबूरी होती है पैसा। जब आप पैसे को ही सब कुछ समझ लेंगे तो फिर वो समझ लेते हैं कि यार हमें किस बंदे को टारगेट करना चाहिए। फिर आप पैसे के बदले अपना ईमान भी बेचते हैं, इवन कि अपनी माँ भी बेच देते हैं। माँ बेचने से मुराद ये है कि आपने, अगर पाकिस्तान हमारी धरती है, हमारी माँ है, अगर हम इसके साथ गद्दारी करेंगे, सबसे पहले तो मुझे आप ये बताएं कि आप पाकिस्तानियों को इतना गलत कहते हैं, और आप अल्लाह और रसूल को तो कहते ही कहते हैं, मुसलमानों को तो तंग करते ही हैं, आप एक आम पाकिस्तानी को भी गलत कहते हैं, बहुत गुस्सा करते हैं, और आपको बड़ी जो है ना उनसे नफरत है। तो मुझे आप सबसे पहले तो ये बताएं कि आपने पाकिस्तान अपने चैनल के साथ क्यों लिखा हुआ है? आपको, यानी अगर आप पाकिस्तान में नहीं रह सकते और आप मुल्हिद हैं और आपको ही को सारा इल्म है, तो आप पाकिस्तान में क्यों नहीं आते? आप पाकिस्तान में पैदा हुए हैं ना, आप पहले पाकिस्तानी थे, आपने कहा मैं मेरे पास जो है वो नेशनलिटी थी पहले, तो आपका तो पहला हक ही ये बनता है कि जिस मुल्क में आप पैदा हुए हैं आप सारा कुछ छोड़ छाड़ के उस मुल्क में आए। कई बंदों को मैं ऐसे जानता हूँ कि जो यहाँ से पढ़े, यहाँ पैदा हुए, पढ़े और
پھر وہ کسی کام کے سلسلے میں یا جاب کے سلسلے میں باہر چلے گئے, وہاں سے انہوں نے پیسہ کمایا اور پھر زندگی کے آخری دن جو ہیں وہ پھر پاکستان آ گئے, اور وہاں پہ آ کے انہوں نے, چونکہ پاکستان کی محبت دل سے جاتی نہیں ہے, لوگ پاکستان واپس آتے ہیں اور پھر اس میں جو ہے وہ اپنا کنٹریبیوٹ کرتے ہیں. تو آپ مجھے یہ بتائیں نا ذرا کہ آپ پاکستانی تھے پہلے, تو آپ کے ساتھ اگر چینل پہ بھی آپ نے پاکستانی ملحد لکھا ہوا ہے, آپ کو پاکستانیوں سے نفرت ہے, تو آپ کا تو پہلا حق یہ ہے کہ آپ تبلیغ جو کر رہے ہیں یا جو پتہ نہیں کیا بکواس آپ لوگوں کے سامنے پھیلا رہے ہیں, تو آپ پہلے پاکستانیوں کو بتائیں نا. آپ آئیں پاکستانی کریں, اپنی تقریبات کریں, جلسے کریں, ہمیں بھی پتہ چلے کہ آپ کی کیا تھنکنگ ہے. لیکن ناظرین آپ کو پتہ ہے کہ یہ اس طرح کے بندے پاکستان کیوں نہیں آتے؟ مجھے پتہ ہے, اور آپ میں سے بھی کئی لوگوں کو پتہ ہوگا. اگر یہ لوگ پاکستان آ گئے تو انہوں نے کیا سمجھانا ہے پاکستانیوں کو؟ پاکستانیوں نے ان کو سمجھا دینا ہے. ابھی پچھلے دنوں آپ نے دیکھے جو واقعات ہوئے, اور وہ اس کی طرف ہم نہیں جاتے کہ وہ کیا سلمان تسیر کا کیا معاملہ ہے, یا جو سری لنکا میں ہوا, سری لنکن مینیجر کے ساتھ ہوا, وہ صحیح ہوا نہیں ہوا, وہ ہم ایک الگ ایشو ہم سمجھتے ہیں. لیکن یہاں پہ انتہا پسندی ہے. یہاں پہ لوگ حضور علیہ السلام کے خلاف کوئی بندہ بولے تو ہم ایک لمحہ 1% برداشت نہیں کرتے. اور یہ صاحب یوٹیوب پہ بیٹھ کے اور پھر کہتے ہیں کہ جی پاکستانیوں کے پاس ٹیکنالوجی نہیں. آپ مجھے بتائیں, آپ پاکستانی کی جان چھوڑ دیں, آپ مسلمانوں کی جان چھوڑیں. آپ کہتے ہیں نا کہ میں ایک, یعنی آپ کس کو فالو کرتے ہیں؟ آپ ہندوازم کو فالو نہیں کرتے, آپ بدھسٹ نہیں ہیں, آپ مسلمان نہیں ہیں, آپ کیا ہیں؟ آپ کرسچن نہیں ہیں, آپ کوئی ایک نیا جو تبلیغ اللہ تعالیٰ کے منکر ہیں آپ, تو آپ ہندوؤں سے پنگا کیوں نہیں لیتے؟ آپ کرسچنس کے ساتھ پنگا کیوں نہیں لیتے؟ آپ آسٹریلیا میں بیٹھے ہیں نا, وہاں زیادہ کرسچنز ہیں, وہاں بول کے دکھائیں نا ان کے خلاف. وہ آپ کو ایسا رگڑا دیں گے کہ آپ کی ساری زندگی یاد رکھیں گے, ہاتھ لگا کے روئیں گے آپ. اور آپ کے ساتھ جو غالب صاحب ہوتے ہیں وہ اپنا ماسک اتاریں, کبھی وہ ہمیں دکھائیں کہ وہ کون ہے, اور آپ اپنی لوکیشنز بھیجیں, آپ ادھر آئیں, پاکستانیوں کو ملیں, اپنی تقریبات جو ہیں وہ کریں, اپنا پیغام لوگوں تک پہنچائیں نا. کیوں نہیں پہنچاتے؟ کتنے لوگ ہیں یہاں پہ جو ایک دائرے کے اندر رہتے ہوئے کام کر رہے ہیں. انجینئر محمد علی مرزا کے خلاف لوگ کمپین چلاتے ہیں, لوگ بہت برا بھلا کہتے ہیں, وہ اپنا کام کر رہے ہیں اپنے قرآن و سنت کے مطابق, وہ دلیل دیتے ہیں, لوگوں کو سمجھ بھی آتی ہے ان کی دلیل, اس لیے ان کو لوگ فالو کرتے ہیں, ان پہ اٹیک ہوئے ہیں, انہوں نے کام نہیں چھوڑا. تو آپ پاکستان سے کیوں باہر چلے گئے ہیں؟ اگر آپ نے کوئی نیا دین ہی لانا ہے تو آپ آئے نا, پاکستان, بنگلہ دیش, انڈیا, ان کو سمجھائیں پہلے, پھر آپ چونکہ پاکستانی ہیں تو یہ پاکستان کا پہلا حق ہے, پھر اس کے جو برصغیر ہے اس کا حق ہے, پھر جو اس کے گرد کنٹریز ہیں ان کا حق ہے. تو آپ آئیں, آپ کو لا کے پتہ جائے گا کہ ہمیں بھی سمجھائیں, ہمیں کیا نہیں سمجھ آ رہا, آپ کیا لیے بیٹھے ہیں اپنے ذہن میں. منہ دھونے کا آپ کو طریقہ نہیں ہے, تمیز آپ کو بات کرنی آتی نہیں ہے, اور آپ منہ اٹھا کے ہر بندے کو کہہ دیتے ہیں کہ جی یہ ایسے ہے وہ ایسے ہے. آپ کو پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے منکر اور رسول السلام کے منکر کے ساتھ حشر کیا ہونے والا ہے؟ تو آپ آئیں نا پاکستان, آپ کا ٹچ اپ دیتے ہیں کہ آپ کس طرح سے, یا ہم آپ والے ہو جائیں گے یا آپ ہمارے والے ہو جائیں گے. یہ آپ کو چیلنج میرا ہے, آپ ہماری طرف آئیں, پاکستان آئیں, تبلیغ کریں. اگر ہم کنوینس ہو گئے تو ہم آپ کے ساتھ چلیں گے, آپ جیسے جو آپ کہیں گے ہم فالو کریں گے. اگر آپ ہمارے پاس آئیں, اگر ہم آپ کو مطمئن کر لیں, اور مطمئن ہم نے کر لینا ہے, اور ہمارے پاس کافی طریقے ہیں, آپ آ جائیں. حالانکہ میں آپ کو کسی اور کے پاس نہیں بھیجتا, کیونکہ چیلنج میں کر رہا ہوں, تو میں آپ ہی کو دعوت بھی دوں گا, آپ کو انوائٹ بھی کروں گا, آپ کی رہائش کا, آپ کا کھانے پینے کا بندوبست خود کروں گا. ٹھیک ہے, آپ نے آنا خود ہے اپنے پیسوں پہ, اور کیونکہ ہمارے پاس اتنے حرام کے پیسے نہیں ہیں کہ ہم الو کے پٹھے کو بلانے کے لیے پیسے اپنے جیب سے دیں. آپ آئیں, ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں اور آپ کے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں. کوئی 2-4 باتیں ہمیں جو سمجھنے والی ہیں وہ سمجھ آ گئیں تو ٹھیک, نہیں تو آپ کو پھر سمجھ آ ہی جائے گی کہ ہم کیا کرتے ہیں. تو آپ آئیں نا, چکر لگائیں. اس طرح کے مزید انفارمیٹیو ویڈیو جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل کے آئیکن کو لازمی کلک کریں تاکہ انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کو بر وقت مل سکیں. شکریہ.